हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है आपका। रानी कोट किला। सिंध की ज़मीन के नीचे सिर्फ रेत नहीं बल्कि सदियों पुराने कुछ ऐसे राज दफन हैं जिनको आज तक वक्त भी पूरी तरह नहीं मिटा सका। इन सब राजों में से एक राज छुपा हुआ है एक ऐसे किले में जिसका नाम है रानी कोट किला, जिसको वहाँ के लोग द ग्रेट वॉल ऑफ सिंध भी कहते हैं। उसकी दीवारें मीलों तक फैली हुई और दिन के वक्त वहाँ पर लोग आते हैं, एंजॉय करते हैं, वो हिस्टोरिकल प्लेस समझ के यहाँ पर एंजॉय करते हैं। लेकिन सूरज डूबने के बाद जो यहाँ पर होता है वो सबसे खौफनाक होता है। वहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं वो अक्सर ये कहते हैं कि सूरज डूबने से पहले पहले आप यहाँ से चले जाएं, और छोड़ के वहाँ पर लिखा भी हुआ है कि सूरज डूबने से पहले पहले आप यहाँ से चले जाएं, क्योंकि वहाँ पर कहते हैं कि कुछ अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं। कभी किसी के कदमों की आवाज़, कभी किसी के हंसने की आवाज़, और कभी कभी किसी के रोने की आवाज़। आदिल आदिल एक 22 साल का नौजवान था जो कि अपना एक छोटा सा यूट्यूब चैनल रन करता था, जिस पर वो अपनी हॉरर स्टोरीज़, हॉरर वीडियो, भूत प्रेत और हंटेड प्लेसेस पर जाता, जिन पर वो वीडियो बनाता और अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता। उसका रोज़मर्रा का यही रूटीन था, ठीक है। और उसने एक दिन अपने यूट्यूब चैनल पर सर्च किया हंटेड प्लेस। उसके सामने एक वीडियो आई जिस पर लिखा हुआ था हंटेड प्लेस ऑफ सिंध, रानी कोट किला। आदिल ने इस वीडियो की तरफ देखा, इस वीडियो को पूरा देखा, और इस वीडियो के बाद उसने 2-3 वीडियो को और देखा। 2-3 वीडियो और देखने के बाद उसका ये जहन बन गया कि मैं इस जगह पर जाऊँगा, इस जगह पर जाकर मैं वीडियो बनाऊँगा। उस एक रात ने आदिल की पूरी ज़िंदगी को बदल दिया। उस एक रात में आदिल ने अपनी मौत को अपनी आंखों के सामने देखा। उस रात के बाद आज तक आदिल कभी भी दोबारा उस किले में नहीं गया। आखिर ऐसा क्या हुआ उसके साथ कि वो आज तक वापस वहाँ पर नहीं गया, वहाँ पर जो होता है उसको जानने की भी कोशिश नहीं की। सब जानने के लिए चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल हैदर स्केरी स्टोरीज को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लें, ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आदिल आदिल 22 साल का एक नौजवान था जिसका अपना एक यूट्यूब चैनल था जिस पर वो हॉरर स्टोरीज अपलोड किया करता था। उसका ड्रीम था कि मेरा चैनल दुनिया के हर कोने में देखा जाए। एक दिन वो अपने मोबाइल पर अपने यूट्यूब वीडियो के लिए टॉपिक सेलेक्ट कर रहा था, लेकिन अचानक उसके सामने एक वीडियो आई जिसके टाइटल पर लिखा हुआ था रानी कोट किला। आदिल ने इस किले के बारे में हर इंफॉर्मेशन को इकट्ठा किया और फैसला किया कि इस जगह की जाकर वीडियो बनाऊंगा। उसने अपना सब सामान लिया, कैमरा, लाइट और ज़रूरियात की चंद चीज़ें, और उस किले में चलने की तैयारी की। वो जिस किसी को भी बताता कि मैं वहाँ जा रहा हूँ अपनी वीडियो शूट करने के लिए, तो हर किसी ने वहाँ पर उसको मना किया। मगर आदिल इन सब पर इत्मीनान नहीं करता था। उसके लिए ये सब एक कंटेंट था। आदिल जब वहाँ पर पहुँचा तो वो अपना कैमरा निकाल कर वीडियो बनाने लगा। दोस्तों, आज हम मौजूद हैं सिंध के सबसे पुरासरार किले रानी कोट में। कहते हैं कि यहाँ रात के वक्त कुछ अजीब वाक़यात पेश होते हैं। उसने इसी तरह का एक क्लिप बनाया और फिर इस किले का विज़िट किया। वहाँ पर उसने एक अजीब बात नोट की कि वहाँ पर जगह जगह पर लोग थे, एंजॉय कर रहे थे, फ़न कर रहे थे। आदिल ने सोचा कि लोग ऐसे ही मुझे डरा रहे हैं, यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं है। मगर जैसे ही सूरज डूबने लगा सब कुछ बदल गया। सब लोग वहाँ से जाने लगे। आहिस्ता आहिस्ता सारा किला खाली हो गया। अचानक हवा में एक अजीब सी ठंडक पैदा हो गई। उसी दौरान आदिल ने सोचा कि किला सारा खाली हो गया है और काफ़ी ठंड भी हो रही है। आदिल ये सब सोच रहा था कि अचानक उसके कंधे पर किसी ने हाथ रखा। आदिल के पैरों तले ज़मीन निकल गई। आदिल ने आहिस्ता आहिस्ता पीछे देखा तो वहाँ पर एक बुज़ुर्ग खड़े थे। उन्होंने आदिल से कहा कि बेटा, सूरज डूबने से पहले पहले यहाँ से निकल जाओ, यहाँ रात को कुछ अच्छा नहीं होता। आदिल ने उनकी बात को सुना और कुछ देर खामोश हो गया।
اور اچانک ہنس کر بولا، بابا جی، میں بس تھوڑی دیر ہی یہاں پر رہوں گا، ویڈیو بنا لوں اور پھر چلا جاؤں گا۔ بوڑھے آدمی نے اسے عجیب سی نظروں سے دیکھا اور بغیر کچھ کہے وہاں سے چلا گیا۔ چند ہی منٹ کے بعد سورج غائب ہو گیا اور قلعے میں گہرا اندھیرا چھا گیا۔ عادل نے کیمرہ آن کیا اور قلعے میں چلنے لگا۔ کچھ ہی دیر کے بعد اسے لگا کہ جیسے کہیں دور سے پاؤں گھسیٹنے کی آواز آ رہی ہے۔ وہ رک گیا، چاروں طرف دیکھا، مگر وہاں پر سوائے اندھیرے کے کوئی نہیں تھا۔ اس نے خود سے کہا، یار یہ میرا وہم ہو سکتا ہے، شاید ہو کہ ایک ہوا کی آواز ہے۔ اس نے اس آواز کو اگنور کیا اور پھر سے چلنے لگا، مگر اگلے ہی لمحے قلعے کے اندر سے کہیں دور سے ایک عورت کے رونے کی آواز سنائی دی۔ عادل کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ اس آواز کے قریب جا رہا تھا، اور وہ آواز ایک پرانے کمرے میں سے آ رہی تھی، جس کے دروازے پر ایک پھٹا ہوا سفید کلر کا دوپٹہ لٹک رہا تھا۔ جیسے ہی عادل نے اس پردے کو ہٹایا، اس پردے کے اندر سے روشنی کی جھلک نکل رہی تھی، اور ساتھ ہی کچھ عورتوں کے ہنسنے کی آوازیں بھی۔ عادل نے پردے کو ہٹایا اور جو اس نے دیکھا اس سے اس کے جسم کی روح دوڑ گئی۔ کمرے کے اندر چند عورتیں قدیم لباس پہن کر ناچ رہی ہیں اور ان کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ عادل حیران رہ گیا، مگر جیسے ہی اس نے آنکھ جھپکی وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ کمرہ خالی تھا، مکمل خالی۔ اب عادل کو واقعی ڈر لگنے لگا تھا۔ وہ تیزی سے باہر نکلنے لگا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے ایک عورت کھڑی ہے، جس کے لمبے بال اور چہرہ آدھا اندھیرے میں چھپا ہوا تھا۔ عادل نے سوچا کہ شاید یہ بھی میری طرح یہاں پر بھٹک گئی ہے، مگر جب عادل اس کے قریب گیا تو اس عورت کے چہرے پر ایک بہت خوفناک مسکراہٹ تھی۔ عادل کے قدموں سے زمین نکل گئی، وہ فوراً اڑا اور بھاگنے لگا۔ عادل قلعے کے سنسان رستوں میں بھاگ رہا تھا، مگر ہر بار جب وہ پیچھے دیکھا تو وہ عورت اس کے پیچھے تھی۔ اس کی آنکھیں مکمل سیاہ تھی۔ اچانک قلعے کی دیواروں کے پیچھے سے اور سائے نکلنے لگے، کچھ انسانوں جیسے، مگر کسی کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے، کسی کے پاؤں مڑے ہوئے، کسی کے منہ جلا ہوا، اور سب عادل کی طرف بڑھ رہے تھے۔ عادل بھاگتے بھاگتے ایک پرانی سیڑھیوں تک پہنچ گیا۔ وہ تیزی سے اوپر چڑھنے لگا۔ اوپر جا کر اس نے دیکھا کہ وہاں ایک قدیم مزار ہے۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، وہ سائے تمام وہاں پر رک گئے۔ وہ اندر بیٹھ گیا اور ڈر کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا۔ اگلی صبح جب عادل کی آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ وہ چند مقامی لوگوں کے درمیان میں لیٹا ہوا تھا۔ ایک آدمی بولا، بیٹا تم رات یہاں کیسے رک گئے؟ عادل نے خاموشی سے قلعے کی طرف دیکھا اور آہستہ سے بولا، میں نے کل رات یہاں پر کسی کو دیکھا تھا، مگر کسی نے اس کی بات پر یقین نہیں کیا۔ اس دن کے بعد آج تک کبھی بھی عادل نے اس قلعے کی طرف قدم نہیں بڑھایا، لیکن وہ آج بھی کہتا ہے کہ رانی کوٹ قلعے کی دیواروں میں کچھ ایسا ہے جو رات کے وقت جاگ جاتا ہے۔ اب یہ صرف کہانی ہے یا حقیقت، یہ کوئی نہیں جانتا، لیکن اگر آپ کبھی وہاں پر جاتے ہو تو ایک بات ضرور یاد رکھیں، سورج ڈوبنے کے بعد وہاں رکنے کی ہمت مت کرنا، کیونکہ کیا پتا ان کا اگلا شکار آپ میں سے کوئی ہو۔ تو ایسے یہ تھی آج کی ہماری سٹوری۔ ملتے ہیں آپ کو ایک نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔